नबी के कंधियां ते दो वड्डे वड्डे सप सन। इंज उन्हें मुँह खोले सन जे अगर मैं इनकार करदा उन्होंने मेरा लुकमा बना लेना सी। इन्हां आपस के अंदर मजाक किया। अज शुगल वेखांगे इंज थोड़ा जिहा दूर जिमें मेरे भरावां दा घर है, अब्दुल रहमान साहब का घर है, इन्नी दूर वो खलोते ने उतबा शहबा ते अबू लाभ हतीम वाली जगह ते भेज दिता। इन्हां जालिमां बेईमानां ने मेरे नबी को मेरे महबूब दे कोल बह के ना अंदा सरदार है ईसाई, सोने दियां जुल्फां बन्ने वेख्या, रेशम नालों नरम हत्थां बन्ने वेख्या, सोने दे रुखसारां बन्ने वेख्या। अंदा वाकई मक्के दा सरदार है। मक्के दे अंदर ऊँट वेचण वाला आए, उमर बिन शाम ने ऊँट खरीदे है। वेचण वाला ईसाई है, लैण वाला मुशरक है। कह लगा पैसे दे दो। केड़े पैसे? कहंदा जी ऊँट खरीदे आजे। कहंदा दफा हो जा नहीं तो इन्ना मारांगा, इन्ना मारांगा तेनों कोई सियाणेगा नहीं। सुन लो फिरोज वटुआं दे रहने वाले आ, अगर तू किसी दुकानदार दे पैसे देने ने, अगर पलाड़ दे पैसे देने नहीं, अगर किसी मझ गां दे पैसे देने नहीं, अगर किसी चीज दे कपड़े दे पैसे देने नहीं, अगर तू लैके वेर गया है जा जेड़ा कुछ हुंदा ही कर ला। मैनू खतरा है इस हालत दे अंदर अगर तेरी मौत वाकया हो गई, मैनू खतरा है क़यामत वाले दिन किते अबू जहल दी सफ च ना खलोता होवे। पैसा लैके वेर जाना, जा जेड़ा कुछ हुंदा ही कर ला, जेड़ा कुछ हुंदा ही कर ला। अगर इस हालत तेरी मौत वाकया होई, मैनू खतरा है क़यामत वाले दिन किते अबू जहल दी सफ च ना खलोता होवे। पैसे लैके सौदा लैके वेर जाना किंदा काम है? किंदा काम है? अबू जहल दा। सिर तो कर्ज उतारना किन्हां दा काम है? नबी दे गुलामां दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बंदा उतबा शहबा कोल गया है, कहंदा जी अबू जहल ने ऊँट खरीदे है, उमर बिन शाम ने ऊँट खरीदे है, पैसे नहीं दे रहा। उतबा शहबा अबू लाभ कहन लगे नहीं नहीं वो बड़ा वड्डा बदमाश है, बड़ा वड्डा चौधरी है। अगर कोई फिरोज वटुआं दे अंदर बंदा आवे, मेरे भाई MNA को पैसे लेने ने, फैक्ट्री वाले को पैसे लेने ने, चलो ना मेरे नाल। अगर तुसी इनकार करोगे मैनू खतरा है क़यामत वाले दिन किते उतबा शहबा अबू लाभ दी सफ च ना खलोते हो। हज मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हतीम वाली जगह ते तशरीफ फरमान है। इन्हां बंदियां ने उतबा शहबा ते अबू लाभ ने आख्या पूरे मक्के दे अंदर इको ही ऐसा सरदार ही जेड़ा तेनू पैसे लैके दे सकदा है। आखे ओदा नाम की है? आखे ओदा नाम ही मुहम्मद। इन्हां आपस के अंदर मजाक किया। अज शुगल वेखांगे इंज थोड़ा जिहा दूर जिमें मेरे भरावां दा घर है, अब्दुल रहमान साहब का घर है, इन्नी दूर वो खलोते ने उतबा शहबा ते अबू लाभ हतीम वाली जगह ते भेज दिता। इन्हां जालिमां बेईमानां ने मेरे नबी को मेरे महबूब दे कोल बह के ना अंदा सरदार है ईसाई, सोने दियां जुल्फां बन्ने वेख्या, रेशम नालों नरम हत्थां बन्ने वेख्या, सोने दे रुखसारां बन्ने वेख्या। अंदा वाकई मक्के दा सरदार है। मैं कहा तू तो मक्के दा सरदार कहना, साडा नबी पूरी दुनिया दा सरदार है कि नहीं? जिन्हां दा यकीन हाथ खड़ा करके कह दो सुभान अल्लाह। कहने लगा बिल्कुल मक्के दा सरदार हो सकता है, बिल्कुल। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सलाम फेरे हैं। मेरे नबी पूछते ने आने वाले आ किवें आए, किवें आए जी? उमर बिन शाम ने ऊँट खरीदे है, अबू जहल ने ऊँट खरीदे है, पैसे नहीं देंदा। मैनू पता लगे तुसी मक्के दे सरदार हो, मैनू ऊँट दे पैसे लैके दो। उतबा शहबा अबू लाभ वेख रहे ने। मेरे नबी फरमांदे ने आने वाले आ अगर मेरे गया तेनू पैसे मिलते ने चल मैं तेरे नाल टुर पैना वा। इन करके अबू जहल दा दरवाजा खड़काया। अबू जहल बाहर निकले आए, पुछदा किवें आए हो? आख्या जी
میرے کو اونٹ خریدے آئی ہاں خریدے آئے پیسے دینے نہیں ہاں دینے نے پھر دینا کیوں نہیں جدو اینی گل ہوئی ہے اندر میں ہنے لیا کے دینا اندر جاندہ ہے درہم دینار واری تھیلی لے کے آندا ہے درہم دینار گن گن کے تھیلی چ پائی جا رہے آئے انج میرے نبی انہوں پیسے دے کے میرے نبی روانہ ہو گئے نے انج ٹر پیندے نے پیچھے پیچھے عیسائی بھی ٹر پیندا ہے تے جدوں انہاں دے کولوں عتبہ شیبہ کولوں گزریا کہن لگا اللہ تہاڈا بھلا کرے صحیح سردار دا پتہ دتا جے وہ سڑ بڑھ گئے وہ کی ہو گیا سڑ بڑھ گئے انہاں کہ اساں ہور سوچیا سی ہوندا ہو رہے آسمانہ تو اللہ رب العالمین اعلان کر دینے سونے جانا تیرا کم ہے ابو جال کو پیسے لے کے دینا میرا کم ہے جانا تیرا کم ہے ابو جال کو پیسے لے کے دینا میرا کم ہے ایک غصے دے وچ آئے ابو جال کو کہنے لگا بڑا بدماش بنیا پھرنا سے ہنے پیسے دے کو تھوڑا جہا پھیر دیوں کو ہتھی بکی پاؤندے ہو کہنے لگا میں ڈردیاں دیتے نے میں ڈردیاں دے اس نبی دے کندیاں تے دو وڈے وڈے سپ سن انجو نہ منہ کھولے سن جے اگر میں انکار کردا انہاں نے میرا لقمہ بنا لینا سی میں تے ڈردیاں دیتے نے پھر کیوں نہ آکھاں سب نام پیارے لگ دینے لگ دینے کہ نہیں سب نام پیارے لگ دینے سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب نام پیار لگ دینے سب نبی پیار لگ دینے سب نام پیار لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا اللہ دے پاک زمانے وچ اللہ دے پاک زمانے وچ ہے چرچا خوب محمد دا سب نام پیار لگ دینے جیڑا شعر سنان دی خاطر اتنا دا پہلا جملہ پڑھنا پہ ہے آئیے سنیے ذرا سنگ دل جے کول آ جاندے مکھ تک لیندے دل دے باندھے مکھ تک لیندے دل دے باندھے دشمن ویراتی لک لک کے ابو جال ویراتی لک لک کے عتبہ ویراتی لک لک کے شیبہ ویراتی لک لک کے آ سنین کلام محمد دا سب نام پیار لگ دینے سب نام پیار لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا اللہ دے پاک زمانے وچ نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم